जी अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ो कारब मेरे अज़ीज़ो, मैं कलीम लतीफ़ पाकिस्तान के सिटी ऑफ लव शकरगढ़ से। तो आज मैं गांव में मौजूद हूँ। तो बाहर निकले थे ये पैलियों की तरफ, जो गंदम की फसल अभी लगी है। मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत फसल है। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप देखें कि ये मगरब का टाइम है, थोड़ा मगरब से पहले अभी ये मेरे पीछे आपको जो सूरज नज़र आ रहा है वो देखें, वो ग्रूब हो रहा है। तो बाहर का व्यू बहुत ज़बरदस्त था यार, व्यू बहुत ज़बरदस्त था बाहर का। तो मैंने सोचा चले आपसे एक वीडियो शेयर करते हैं जी। माशाल्लाह वीडियो बहुत ज़बरदस्त है। ये देखें जी माशाल्लाह गंदम की फसल आप चेक करें जी। ये आप चेक करें, ये गंदम की फसल है। मेरे पीछे आप देख लें, गंदम की फसल तैयारी के मरहले में पहुंच चुकी है। तकरीबन ये 1 महीने तक ये रेडी हो जाएगी और बाद में लोग इसकी कटाई करेंगे। लेकिन अभी जो इसका व्यू है ना, ये देखिए सरसब्ज़ फुल ग्रीन, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। ये आप चेक करें जी, दूर दूर तक आपको नज़र आएंगी। ये देखिए, ये पीछे कमान लगा हुआ। तो ये आप चेक करें जी, या मेरे पीछे देखें, बहुत खूबसूरत व्यू है दोस्तों। ये आप देखें माशाल्लाह, आपको दूर दूर तक सरसब्ज़ खेत, हर तरफ हरा भरा समा नज़र आ रहा होगा। ये आप देखिए माशाल्लाह, दूर तक आपको ये हरा भरा समा नज़र आ रहा है। ये आप देखेंगे, ये आप माशाल्लाह, ये देखें, ये चेक करें जी। ये आप देखें माशाल्लाह जी, दूर दूर तक आपको जो चीज़ें नज़र आ रही हैं सिर्फ गंदम की फसल ही नज़र आ रही है माशाल्लाह। और गंदम की फसल अभी जिस महल्ले में पहुंच चुकी है ना, ये यकीन करें इतनी खूबसूरत लग रही है और हर तरफ सरसब्ज़। ये शहरों में चीज़ें कम नज़र आती हैं, लोगों को देखने को नहीं मिलती, क्योंकि ये गाँव की शान है और ये पिंडों में ही सोनी लगती है। और आप देखें, यही वीडियो दिखाने का मकसद है, जो हमारे भाई सिटी में रहते हैं, दूसरी कंट्रियों में रहते हैं, उनको ये दिखाना कि यार ये देखिए अभी भी देसी माहौल उसी तरह है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये चेक करें आप, दूर दूर तक आपको सरसब्ज़ खेत नज़र आ रहे हैं भाई साहब। ये चेक करो जी माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। ये देखो जी, ये आप चेक करें जी माशाल्लाह जी। माशाल्लाह जी खूबसूरत समा। ये देखें जी, कितना खूबसूरत समा है यार दोस्तों। जो हमारे दोस्त बाहर कंट्रियों में हैं या सिटियों में रहते हैं, वो उनको ये कम समय मिलता है ऐसा देखने को। बहुत ही ज़बरदस्त यार, ये आप देखें माशाल्लाह। ये चेक करें जी माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत व्यू।
جی السلام علیکم میرے عزیز و کرب، میرے عزیزو، میں کلیم الطیف پاکستان کے سٹی آف لو شکر سے۔ تو میں آج اپنے گاؤں میں موجود ہوں۔ تو آپ دیکھیں یہ ماشاءاللہ جی کتنی پیاری یہ سرسوں نکلی ہے باہر، اور کتنا زبردست اور خوبصورت ویو ہے یہ آپ چیک کریں ماشاءاللہ۔ دیکھیں کتنا زبردست ویو ہے یہ آپ چیک کریں، یہ آپ چیک کریں۔ یہ دور دور تک آپ کو نظر آئیں گی جی جو گندم کی فصل ہے، یہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت فصل ہے گندم کی، اور یہ کافی بڑی ہو چکی ہے۔ آپ یہ چیک کریں جی، کافی گندم بڑی ہو چکی ہے۔ تو یہ آپ چیک کریں، دور دور تک گندم کی فصل نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ بہت زبردست ویو ہے جی۔ اور یہ ساتھ میں کمان لگا ہوا ہے، یہ آپ چیک کریں جی ماشاءاللہ بہت خوبصورت کمان لگا ہوا ساتھ میں۔ یہ آپ چیک کریں جی، یہ گاؤں کا ماحول ہے دوستو، یہ چیک، یہ آپ چیک کریں جی، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ آپ چیک کریں جی ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت ویو۔ یہ آپ چیک کریں جی ماشاءاللہ جی، یہ وہ نالا ہے جو گاؤں سے گزرتا ہوا آگے دوسرے گاؤں کو جاتا ہے، اور پہلے یہ اس میں کافی زیادہ پانی ہوتا تھا، لیکن ابھی تو پیچھے سے پانی نہیں آ رہا، جو ہماری سائڈ انڈیا سے آتا تھا پانی، وہ پانی نہیں آ رہا۔ آپ دیکھیں یہ صرف گاؤں کے جو نالیوں کا پانی ہے، محلے کا پانی ہے، وہ اس میں گرتا ہے آ کے، تو اس میں یہ تھوڑا جا پانی کھڑا ہے، یہ آپ چیک کریں، یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں، یہ آپ چیک کریں جی ماشاءاللہ۔ ابھی سورج بھی غروب ہو رہا ہے، مغرب کا ٹائم ہو رہا ہے، اور آپ دیکھیں کتنا زبردست ہے یہ ویو آپ چیک کریں۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ نے یہ چیزیں دیکھنی ہوگی، یہ چیزیں آپ نے دیکھی ہیں لیکن خوبصورت ہے، اور خوبصورتی دکھانا ہی ہمارا ویڈیو میں فرض ہوتا ہے کہ ہر جو سونی چیز ہے، جو خوبصورت چیز ہے وہ آپ کو دکھائیں۔ یہ آپ چیک کریں جی ماشاءاللہ۔ یہ آپ دیکھیں جی ماشاءاللہ جی، یہ آپ